औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज का मेरा मौजू है बोर का लड्डू। बोर का लड्डू दूसरा हिस्सा। ठीक है, बोर का लड्डू ड्रामा है। ड्रामा निगार है मोहम्मद उमर नूर इलाही। ठीक है, देखो बच्चों, आप अपनी किताब अपने सामने रखें और सफ़ा नंबर 106 निकालें। ठीक है, देखो बच्चों, ये जो मोहम्मद उमर नूर इलाही का ड्रामा है बोर का लड्डू, इसका पहला हिस्सा मैंने आपको पढ़ाया है। ठीक है, आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। पहले हिस्से में मैंने आपको बताया है, वो तो आपने देखा होगा, वो वीडियो आपने, उम्मीद है मुझे आपने वो देखा होगा। आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। पहले हिस्से में मैंने आपको वहां तक पढ़ाया है, ये लिसो बड़ का दरख्त में हेतुन चाटुन, पता सो वापस, तत आय तमिस आवाज, गैबी आवाज, मुझे मत काटो, मुझे मत काटो, मुझे मत काटो, मैं तुम्हें इनाम दूंगा। ये उस पत ये पन्ने युस बदमिजाज औरत अमिस गर ये वापस आव, तस वन तम कोर यकीन की, तमन गई पान वही नोक जोक लड़ाई गयस। ठीक है, तो वापस युथ आव, लेकिन बीवी इसकी बातों पर यकीन नहीं करती। आज हम ये पढ़ेंगे, लेकिन बीवी इसकी बातों पर यकीन नहीं करती। दोनों में फिर से तू मैं होती है। इसी दौरान दरवाजे पर दस्तक होती है, यानी दरवाज आवाज गसान। अम ब्रोह अमिस ये बदमजाज औरत पत वन दपान मे बूजमुत कि अक दह सा अत कुलिस इतसी अत गनिस जंगलस मज अकिस कुलिस निश आय अख बारात तम कुल कज नार तम हसा कोर तम पानस मज गबी कर यम कथ। ठीक है, तो जब उसने उसे कहा काटते वक्त घने जंगल में उस बड़ के दरख्त ने जो गैबी आवाज आई, मुझे मत काटो, मुझे मत काटो, मुझे मत काटो, मैं तुम्हें इनाम दूंगा, तो यही सुना रहा था ये घर में। तो दरवाजे पर दस्तक होती है और एक बूढ़ा शख्स दाखिल होता है, जो कि उन्हें कहता है कि वो इनकी 3 मुरादें पूरी करने आया है। ठीक है, इस पर भी दोनों मियाँ बीवी में तकरार होती है। क्यों होती है? ये जो औरत जात है, ये ज्यादा दिखावे की जिंदगी बसर करती है। अमन गछ आसुन आलिशान मकान, गाड़ी बंगला, रुपया वगैरह, बिकिस पत जालान छो ना, आपने वो देखा होगा पन्निस हमसायस मज ओंद पोक इंसान वुछान या पन्निस गरस मज औरत जात युस ये ज्यादा रुपये पसंद करान, आलिशान जिंदगी बसर करने की कोशिश करान। ठीक है, तो दोनों में फिर से मियाँ बीवी में तकरार होती है कि कौन सी मुरादें मांगे। बूढ़ी ने उन्हें कहा कि चूंकि इनाम लकड़हारे को मिला है, इसलिए मुराद वो मांगने का ही हक रखता है, यानी इनाम तो उसी को मिलेगा, लकड़हार को। तो लकड़हार कहता है कि वो भूखा है। चूंकि लकड़हार भूखा था, उसने बीवी से कहा मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। वो बदमिजाज औरत है, उसने उसे खाने के लिए नहीं दिया, बल्कि बदले में उसे कहता है कि से उन्था मे और कह तो बह खम तथ बरकस वन तम कहानी यम न असल खील बहान करना, इसलिए कुछ खाने के लिए मांगना चाहिए। ये कौन कहता है? लकड़हार और उस पीर मर्द औरत से सब्ज पोशाक लगा के जो आया है। लेकिन बीवी उसको कहती है कि दौलत मांगे। इस पर तकरार के दौरान में लकड़हारा कह देता है, दोनों में तकरार होती है कि उसको एक बोर का लड्डू चाहिए।
ٹھیک ہے، اور ایک لڈو اس کے ہاتھ میں آتا ہے اسی وقت، جو پہلی مراد ہے، اور بیوی اس سے جھگڑتی ہے، تکرار، پھر لڑائی ہوتی ہے کہ اس نے معمولی لڈو کے لیے ایک مراد ضائع کر دی۔ اس نوک جھوک میں بیوی اسے وہ لڈو چھینتی ہے اور بوڑھے کو پکارتی ہے کہ اس کی مراد واپس مانگے، لیکن لکڑہارا اس کو کہتا ہے کہ وہ اس کو لڈو دے دے، اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ چونکہ وہ اسے چھین لیتا ہے کیونکہ اس کو بھوک لگی ہے، جب وہ نہیں دیتی تو لکڑہار کہتا ہے کہ وہ لڈو اس کی بیوی کی ناک سے چپٹ جائے، یعنی یل سو امس نوان یل نہ دتنس شرارت کھوتس، اور وہ بیوی چیختی چلاتی واپس گھر کے اندر آتی ہے اور لڈو اس کی ناک سے چمٹ جاتا ہے۔ اس پر اس کا شوہر لکڑہارا ہنستا ہے اور بیوی اس کو کہتی ہے کہ وہ کسی طرح اس لڈو سے نجات دلائے، اور لکڑہارا جب کھینچتا ہے اور وہ لڈو نہیں چھوٹتا، وہ کہتا ہے کہ وہ یہ مراد چاہتا ہے، یعنی پیری مرد سے کہتا ہے کہ وہ لڈو اس کی ناک کا پیچھا چھوڑ دے، ٹھیک ہے۔ پھر اس طرح وہ لڈو اس کے ناک سے بغیر تکلیف کے اتر جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور بیوی اس سے پھر جھگڑتی ہے کہ اس کی نادانیوں سے ان کی تینوں مرادیں ضائع ہو گئی اور انہیں کچھ نہ ملا، لیکن اس دوران بوڑھا ان سے کہتا ہے کہ وہ چیز مانگو جس سے آپ ہمیشہ آپ کا گھر خوشحال رہے، اور اسی میں وہ وہاں سے نکلتا ہے، وہی کہتے کہتے، اور کچھ نوک جوک وغیرہ دونوں میاں بیوی میں پھر شروع ہوتی ہے، اور اس کے بعد دوبارہ یہ پیری مرد سبز پوشاک پہن کر آتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ آپ لوگ نادان ہیں کہ انہوں نے خوشی نہیں مانگی، کیونکہ خوشی وہ چیز ہے جو دنیا کی بہت ہی قیمتی چیز ہے، اور اس سے گھر سنسار ہمیشہ ترقی کرتا ہے، اور انسانیت کو قدر ملتی ہے ان چیزوں سے، کیونکہ جب خوشحال گھر ہے تمہ سۭتۍ پرٛٮ۪تھ لحاظ انسانس ترقی میلان۔ لیکن یہ جو بد مزاج عورت یہ تب بھی یہ نہیں مانتے، کیونکہ انہیں پھر یہ جو بد مزاج عورت اور دونوں میاں بیوی نے انہیں اس پیر مرد سے کہا کہ آپ ہی بتاؤ ہمیں کون سی مراد چاہیے، اس لیے وہ اسے کہتا ہے کہ آپ نے وہ چیز نہیں مانگی جس سے آپ خوش رہے، کیونکہ سب سے اچھی چیز دنیا میں قیمتی چیز ہے وہ ہے خوشی ہے، جس سے گھر سنسار خوش رہتا ہے۔ اور یہ ڈرامہ کا دوسرا حصہ ہے، تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا انشاءاللہ الرحمن۔ کل اس میں کچھ ہم سوالات کا انتخاب کریں گے، کچھ سوالات اس سبق میں سے نکالیں گے اور انشاءاللہ الرحمن وہ کل لکھیں گے، میں آپ کو لکھاؤں گا۔ باقی شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔